alaikum, peace be unto you. Wa alaikum salam, peace be to you too. ये सुबह के मंदिर फजर के बाद अल्हम्दुलिल्लाह अभी हम तवाफ कर चुके हैं। ये फजर के बाद का मंदिर। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। लोग तवाफ कर रहे धूप की हालत में। आज 8 अप्रैल 2019 असर के बाद का ये मंजर है। पूरी दुनिया से लोग आए हुए हैं। क्या ही खूबसूरत मंजर है। अल्लाह ताला सबको बार बार आने की तौफीक अता फरमाए। ډیره مننه دغه نن مې کوشش وکړم هاجر الاسود دیګه ما چې وکړم خو داسې یو بیروبار د تور افریقایان دي او نه پوهېږم کوم مسلمانان دي وروره داسې یو زور کوي خلک لاندې کوي والله داسې بیروبار یې نه سومه پرون مې ونه رسېدم نن هم ذاتي بېرته راوګرځېدم زه ټول لاندې نور ښایسته او یو دفعه مې انشاءالله مچو کړې ده تازه به مې پرې لګېدلې ده ډېره ښایسته تیږه ده ماشاءالله خوشحاله اوسې ډېره مننه काबतुल्लाह अल्लाह का घर की ज़ियारत कर रहे हैं। اللهم ربنا من रब्बना आतिना फिल दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। अल्लाहुम्मा इग़फिर लना वलिजमीइना या रब्बल आलमीन। अल्लाहुम्मा अदखिलना जन्नत मअल अबरार या अज़ीज़ या गफ़्फ़ार या रब्बल आलमीन। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।